स्पर्म काउंट या स्पर्म मोर्टेलिटी या स्पर्म की मॉर्फोलॉजी ट्रीटमेंट जो है वो बड़ी मिसमैनेज हो जाती है। डेड स्पर्म ज्यादा है या एबनॉर्मल स्पर्म या इमोटाइल स्पर्म ज्यादा है। तो इस स्पर्म एनालिसिस सीमन एनालिसिस के हवाले से जो पेचीदगियां हैं या जो इसमें मुश्किलात दरपेश हैं या इस अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम करता हूं अपने यूट्यूब चैनल हुसैन फार्मासिस्ट में। वो हजरात जो कि इनफर्टिलिटी का शिकार हैं या वो हजरात जिनका सीमन एनालिसिस जब वो करवाते हैं उनमें स्पर्म काउंट या स्पर्म मोर्टेलिटी या स्पर्म की मॉर्फोलॉजी जो होती है अब नॉर्मल स्पर्म ज्यादा होते हैं, नॉर्मल स्पर्म जो है वो कम होते हैं। ऐसे लोगों में अक्सर औकात देखा गया कि इनकी ट्रीटमेंट जो है वो बड़ी मिसमैनेज हो जाती है, यानी कभी कभार वो एक बंदे के पास ट्रीटमेंट के लिए जा रहे होते हैं, कभी दूसरे बंदे के पास ट्रीटमेंट के लिए जा रहे होते हैं। सीमन एनालिसिस उन हजरात का, मर्द हजरात का जिसमें प्रॉब्लम्स होती हैं, सबसे पहले एक बुनियादी चीज है देखना है कि इसमें प्रॉब्लम्स क्या आ रही हैं। प्रॉब्लम्स स्पर्म काउंट कम है, प्रोडक्शन कम है, या अगर स्पर्म काउंट ठीक है लेकिन डेड स्पर्म ज्यादा है या एबनॉर्मल स्पर्म या इमोटाइल स्पर्म ज्यादा है। तो इस हालत में आपको देखना है कि जो सीमन है इसके बेसिक कंटेंट्स क्या है, इसके अज्जा क्या है। यानी इसमें सेमिनल फ्लूइड होता है, इसमें फ्रक्टोज होता है और इसके अलावा मुख्तलिफ किस्म के और कोलेजन है और फाइबर्स और इस तरह की चीजें होती हैं, जेलेटिन होती हैं, पानी होता है। इसके बाद फिर स्पर्म सेल्स आते हैं कि स्पर्म सेल्स की फिर जो नशोनुमा होती है, इसकी जो नॉर्मल प्रोडक्शन होती है, इसके लिए किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो स्पर्म काउंट को बेहतर बनाने के लिए कुछ चीज़ें इंतहाई ज़रूरी होती हैं, जिनमें जहाँ पर भी रैपिड सेल की प्रोडक्शन हो रही होती है वहाँ पर आपको फोलिक एसिड चाहिए होता है, वहाँ पर आपको विटामिन B12 चाहिए होता है कि आपके सेल्स जो हैं खुलिए जो हैं नए बनकर आ रहे हैं तो उनकी प्रोडक्शन जो है वो बेहतर हो, वो सेल या वो खुलिया जो है वो मॉर्फोलॉजिकली सेहत के हवाले से, स्ट्रक्चर के हवाले से वो एक बेहतर खुलिया, एक बेहतर सेल हो। फिर इसकी नशोनुमा के लिए कुछ चीजें चाहिए होती हैं, जिस तरह कि जब वो सेल बनता है उसकी नशोनुमा के लिए फ्रक्टोज चाहिए होता है, उसकी नशोनुमा के लिए विटामिन C चाहिए होता है, जिंक चाहिए होता है। सो ये सारी चीजें हैं कि अगर कोई ऐसी फॉर्मुलेशन हो कि जिसमें ये सारी चीजें जाएं तो वो यकीनी तौर पर आपके जो स्पर्म एनालिसिस, सीमन एनालिसिस के हवाले से जो पेचीदगियां हैं या जो इसमें मुश्किलात दरपेश हैं या इसके जो मसाइल हैं उनको बेहतर बनाया जा सकता है। एक ऐसी कम्बिनेशन न्यूजाइजर के नाम से अवेलेबल है कि जिसमें हॉर्निकोट, वीट, ट्रेवुलस, L-arginine, मैकारूट, पेनक्स, जिनसिंग, जिंको बायोलोबा एक्सट्रैक्ट, विटामिन E, जिंक और सिलीनियम, ये ऐसी चीजें हैं कि जो कि आपके स्पर्म सेल की प्रोडक्शन लेवल से लेके उनकी मेच्योरिटी तक और इनकी इंटेग्रिटी यानी इसकी लाइफ को बरकरार रखने तक ये चीजें काम आती हैं। L-arginine के बारे में, जिंक के बारे में, ट्रेवुलस के बारे में, इन सब के बारे में मैं डिटेल से तज़किरा कर चुका हूँ। इन सब पर हमारी वीडियोस मौजूद हैं, आप देख सकते हैं। लेकिन आज इस फार्मूलेशन को आपसे इंट्रोड्यूस कराने का मकसद यही है कि इंसान को पता चल जाए कि सीमन एनालिसिस में अगर कोई इशू आ रहा है, इसकी वजह से इनफर्टिलिटी, बांझपन या लॉस ऑफ लिबिडो है, ड्राइव की कमी है, या इसके अलावा इरेक्टाइल डिसफंक्शन, प्री मैच्योर एजैकुलेशन, इस तरह की जो प्रॉब्लम्स आती हैं तो उनके लिए ये नेचुरल चीज़ें हैं जो कि आपकी सेहत के लिए चाहिए, जो कि आपकी नॉर्मल सेक्स ड्राइव के लिए, आपकी इरेक्शन टाइमिंग और नॉर्मल सीमन एनालिसिस या नॉर्मल स्पर्म काउंट और मॉर्फोलॉजी के लिए आपको ये चीज़ें चाहिए होती हैं। L-arginine इसमें अवेलेबल है, सिलीनियम, जिंक, ये सारी ऐसी चीज़ें हैं जो न्यू सेल प्रोडक्शन जब हो रही होती है इनको बढ़ाती है, इनको बेहतर बनाती है। तो जब ही आपके नए खुलिये बनते हैं, इनकी प्रोडक्शन बेहतर तरीके से हो रही होती है। जो DNA बनता है यानी आपका सेल जो है, इसका DNA अगर नॉर्मल हो तो आपका सेल जो है वो एबनॉर्मल नहीं होता, वो नॉर्मल होता है। और जब वो फिर डिवाइड होता है तो नए सेल्स जब बनते हैं तो अच्छे तरीके के नए खुलिये और नॉर्मल खुलिये जो हैं वो वजूद में आते हैं। फिर सिलीनियम सल्फाइड
اور زنک ان سیلز کی ان خلیوں کی جو انٹیگریٹی ہے یعنی ان کی نشو و نما جو ہے ان کو برقرار رکھنا جو ہے اس میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ ایل آرجینائن، زنک اور سیلینیم جو ہیں، جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ یہ نہ صرف یہ ایسی پروڈکٹس ہیں کہ جو آپ کے سیلولر لیول پر کام کرتی ہیں۔ ایل آرجینائن، زنک، ٹیبولس، وٹامنز، سیلینیم یہ آپ کے ہر سیل میں کام کرتے ہیں، چاہے وہ آپ کا نرو سیل ہے، چاہے وہ آپ کے بلڈ سیلز ہوں، چاہے وہ آپ کے باڈی کے جتنے بھی سیلز ہیں، اور خصوصاً پھر وہ سیلز، وہ خلیے جو بار بار ڈیوائیڈ ہوتے ہیں، نئے خلیے بن کے آتے ہیں، جن میں فیمیلز میں اوولیوشن اور مرد میں جو ہے تو سپرمز کی پروڈکشن یعنی سپرمیٹینوجینیسس یہ بھی شامل ہے۔ تو ان نئے خلیوں کے بننے کا عمل جو ہے وہ تیز بھی ہو جاتا ہے، بہتر بھی ہو جاتا ہے، اور جو پروڈکشن لائن ہے وہاں سے بہترین قسم کا پروڈکٹ بن کے نکلتا ہے، اور یہ پروڈکٹ دیر پا بھی رہتا ہے، اور یہ پروڈکٹ نارمل بھی ہوتا ہے۔ تو آپ کے نئے خلیے جب بن کے آتے ہیں، اس کی وجہ سے جن حضرات کا انفرٹیلیٹی کا ایشو ہے وہ بہت حد تک بہتر ہو جاتا ہے۔ جن حضرات کے سپرم انالیسز میں سپرم کاؤنٹ میں کمی ہو یا مارفولوجی میں تھوڑا سا پرابلم ہو تو وہ بہتر ہو سکتی ہے، نہ صرف سیکشول صحت کے لیے بلکہ آپ کی مینٹل صحت کے لیے، آپ کی جنرل صحت کے لیے یہ ایک بہترین چیز ہے۔ کسی بھی عمر کے افراد جو ہیں اس کو استعمال کر سکتے ہیں، خصوصاً 40 سال یا اس سے زیادہ کے افراد جو ہیں ان کے لیے بہترین، اور اس میں جو سب سے بہترین بات وہ یہ ہے کہ اس میں کوئی کونٹرا انڈیکیشن کڈنی کے حوالے سے، لیور کے حوالے سے یا ہارٹ کے حوالے سے نہیں ہے۔ تو جو کڈنی یا ہارٹ یا لیور کے دائمی پیشنٹس ہوتے ہیں، شوگر کے مریض جو ہوتے ہیں، ان کے لیے اس میں کوئی کونٹرا انڈیکیشنز نہیں ہے کہ یہ آپ کے شوگر کو بڑھا دے گا، یا آپ کی ہارٹ پرابلم جو ہے اس کو بڑھا دے گا، یا آپ کی کڈنی پرابلم جو ہے اس کو بڑھا دے گا۔ ایک ٹیبلٹ روزانہ اس کا اگر استعمال کیا جائے تو نوجوان میں بھی، اور خصوصاً جو بڑھتی عمر کے افراد ہیں ان کے لیے یہ ایک بہترین چیز ہے۔ پھر بات آ جاتی ہے کہ کونٹرا انڈیکیشنز کی وجہ سے اس کے سائیڈ ایفیکٹس، اس میں چونکہ نیچرل پروڈکٹس ہیں ساری اور ٹریس ایلیمنٹس ہیں، تو اگر کسی بھی چیز کو آپ ہائپر سینسٹیو ہیں تو آپ کو الرجیک ری ایکشن ہو سکتا ہے۔ ادروائز یہ آپ کے بیماریوں کے حوالے سے کہ اگر آپ کو کوئی دائمی بیماریاں ہیں، اس میں کوئی کونٹرا انڈیکیشن نہیں ہے، ہر عمر کے افراد اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ کچھ افراد ایسے ہوتے ہیں کہ انہیں اس کے بعد تھوڑا سا متلی ہونا یا پیٹ میں جو ہے تو گیس کی پروڈکشن کا زیادہ ہو جانا، یہ چیزیں ہو سکتی ہیں۔ ادروائز کوئی میجر اس کا سائیڈ ایفیکٹ رپورٹڈ نہیں ہے، اور کسی بھی عمر کے افراد جو ہیں اور اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ ویئرز میڈیسن نالج کے حوالے سے، ہیلتھ ٹپس کے حوالے سے میری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کے ساتھ ایسی معلومات شیئر کروں کہ جن سے آپ کی معلومات میں بھی اضافہ ہو، اور آپ اگر ان دوائیوں کا استعمال کرتے ہیں یا آپ کو ڈاکٹروں نے تجویز کی ہیں تو اس کا استعمال آپ اس کے بارے میں جان کر اگر کریں تو یقینی طور پر آپ کانفیڈنٹلی اس کا استعمال کر سکتے ہیں، اور کانفیڈنٹلی اس کے جو فوائد ہیں وہ آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ خود سے میڈیسن کا استعمال ہرگز نہ کریں۔ دوائی کا استعمال ڈاکٹر کے مشورے کے مطابق ایک خاص متعین کردہ وقت کے مطابق استعمال کریں تو یقینی طور پر آپ کی صحت جو ہے وہ بہتر رہتی ہے۔ ویورز، یہ تھی نیوجائزر ٹیبلٹ کی انفارمیشن۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کرنا مت بھولیے گا تاکہ نیکسٹ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔